औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अरसलान उल्लाह खान है और मेरा मौजू है उम्दा अखलाकियात के उसूल व ज़वाबित सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में। हज़ार बार बिशोयम दहन ज़मुश को गुलाब, हज़ार बार बिशोयम दहन ज़मुश को गुलाब, हनूज़ नाम तू गुफ्तन कमाल बे अदबीस्त। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाकियात के जामे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाह नफ्स का सबसे पहला उसूल नियत की दुरुस्तगी को करार दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मनहजे तालीम व तरबियत में सरे फहरिस्त तज़किया नफ्स, एहसान और तत्हीर आमाल है। किब्र, निफाक, रिया, बुग़्ज़ व हसद, हिर्स व तमा, बुखल वगैरह ये वो रज़ाइल हैं जो हर किस्म के फितने और फसाद की जड़ हैं। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मोमिन को तस्फिया क़ल्ब की तालीम दी ताकि वो यकीन व इखलास, तक़वा व परहेज़गारी, सब्र व शुक्र, क़नाअत, सदक़ व इस्तिक़ामत जैसे आला औसाफ से मुत्तसिफ़ हो सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरापा नर्म मिजाज थे। ईफ़ाए अहद, धोखा न देना, गुस्से से गुरेज़, ग़ुलामों, मिस्कीनों और मोहताजों की दिलजोई, तिजारत में खौफ़ खुदा का गलबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वा हसना के मुमताज़ पहलू हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुकूक़ के मामले में वालिदैन के साथ हुस्न सलूक, रिश्तेदारों के साथ सिलाए रहमी, पड़ोसियों के हुकूक़, बीवी के साथ हुस्न सलूक वगैरह का हुक्म फरमाया। इसी तरह यतीम की किफ़ालत, शहर की सफाई, मसाजिद का इंतज़ाम, अदल व इंसाफ का क़याम, गैर मुस्लिमों के साथ बेहतरीन सलूक, जानवरों और पेड़ पौधों तक का ख्याल रखना और सबसे बढ़कर इल्म व अमल की तरवीज व इशाअत। गर्ज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक हयात हमारे लिए ऐसी मशअल राह है जिसकी मंजिल दारैन की कामयाबी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक उसवा की झलक खुतबा हज्जतुल विदा में नज़र आती है, जिसकी रूह से मसावात, सूद से ममानियत, ख़वातीन का एहतराम, लूट मार और खून खराबे से इज्तिनाब इस्लामी माशरे के अखलाकियात ठहरे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माशी उसूल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गैर मुस्लिमों के साथ पुरअमन मुआहिदे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार की नरमी, इनकिसारी, अफ़्व व दरगुज़र। गर्ज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक हयात का एक एक पहलू इंसानियत के लिए कामयाबी की कलीद है। अल्लाह ताला कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि अस्वतुन हसना। यकीनन तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में बेहतरीन नमूना है। इस आयत का यही मतलब है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी अखलाक व खसाइल और सिफ़ात जमाल व कमाल में सबसे अशरफ व अफजल और आला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुमला कमालात व मुहासिन का अहाता करना और उनको बयान करना इंसानी ताकत व कुदरत से बाहर है। वो तमाम कमालात व मुहासिन जिनका आलम इम्कान में तसव्वुर मुमकिन है, वो सब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात आलिया में बदरजा अतम मौजूद है। उसने यूसुफ दमे ईसा यदे बैज़ादारी, उसने यूसुफ दमे ईसा यदे बैज़ादारी, आचे खूबा हमादारन सू तन्हादारी। आज हम देख रहे हैं कि जो लोग बज़ाहिर ख़ुद को नेक ज़ाहिर करते हैं, वो भी सादगी, नरमी, अफ़्व दरगुज़र, सखावत और क़नाअत जैसे मामलात में कोताही का इर्तिकाब कर जाते हैं। इसलिए हमें ज़रूरी इस अमल की है कि हम हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामिल पैरवी करें और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर अमल की मुकम्मल इत्तिबा करें। अल्लामा इक़बाल ने फरमाया है, ये शहादत गहे उल्फत में कदम रखना है, ये शहादत गहे उल्फत में कदम रखना है, लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। इसी तरह अल्लाह ताला ने मोमिनीन पर वाज़े कर दिया है कि अगर तुम मुझ तक पहुँचना चाहते हो तो मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा ही वो वाहिद रास्ता है जिसके ज़रिए तुम मुझ तक पहुँच सकते हो। और अगर तुम ऐसा करने में कामयाब हो गए तो अल्लाह भी तुमसे मोहब्बत करने लगेगा। सुभान अल्लाह, क्या शान है नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अल्लाह फरमा रहा है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन लोगों को ये फरमा दें कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो तो मेरी पैरवी करो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करने लगेगा।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات ہر دور کے لیے ہیں، ہر مخلوق کے لیے ہیں۔ دور حاضر میں انسان نے مادی ترقی تو کر لی، لیکن اخلاقی اعتبار سے وہ روبہ زوال ہو گیا۔ اغیار کو کیا کہیں جب ہم خود اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر کما حق کہو عمل پیرا نہیں ہیں۔ اس کے نتیجے میں آج ہم محکوم اور غلام بن کر رہ گئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں امانت داری کا درس دیا، لیکن ہم نے خیانت کو اپنا لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں ایفائے عہد کا درس دیا اور ہم نے وعدہ وفا نہ کرنے کی قسم کھا لی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں شریعت کے مطابق تجارت کرنے پر انبیاء، صدیقین اور شہداء کے ساتھ قیامت میں جمع ہونے کی خوشخبری سنائی، لیکن ہم نے دنیاوی لالچ میں کم تولنے، احتکار کرنے اور ناجائز حربوں سے تجارت کرنے کو اپنا وتیرہ بنا لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے خطبہ حجۃ الوداع میں ہمیں بارہا خواتین کے معاملے میں محتاط رہنے کا درس دیا، لیکن آج ہمارے ہاں خواتین کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے وہ کسی سے مخفی نہیں۔ کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو بھائی بھائی قرار دیا، لیکن ہم مسلمان آج ایک دوسرے کی جان کے در پہ ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں عفو، کرم اور نرمی کا درس دیا، لیکن آج ہمارا حال یہ ہے کہ غصہ کرنا، مغلظات بکنا، رعونت کے ساتھ پیش آنا اور بدلہ لے کر ہی رہنا اور انتقامی کارروائیاں کرنا، یہ ساری عادات ہمارے مزاج کا حصہ بن چکی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غریبوں، محتاجوں، بیواؤں اور مسکینوں کے غمخوار تھے، اور ہم اس طبقے سے شدید بیزار ہو گئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوسروں کے غم گسار تھے اور ہم ایک دوسرے کے غم کا ذریعہ بن گئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سراپا رحمت تھے اور ہم سراپا زحمت۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک اسوہ سے دوری نے ہمیں آج اس مقام پر لا کھڑا کیا ہے کہ ہم مذہبی، سیاسی، معاشی، معاشرتی، نفسیاتی، جذباتی غرض ہر اعتبار سے شدید ترین انتشار کا شکار ہے۔ بقول شیخ سعدی شیرازی رحمۃ اللہ علیہ، خلاف پیمبر کسے رہا گزید، خلاف پیمبر کسے رہا گزید کہ ہرگز بمنزل نہ خواہد رسید۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی کی کامل اتباع کے معاملے میں دور حاضر میں جس قسم کی غفلت نظر آ رہی ہے وہ نہایت افسوسناک ہے۔ علامہ اقبال نے جواب شکوہ میں ان نکات کا تذکرہ بہت خوب انداز میں فرمایا کہ جن کی وجہ سے ہم زوال پذیر ہو گئے۔ اقبال کہتے ہیں، فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں؟ یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تم مسلمان بھی ہو۔ آج ہمارا بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم باہم دست و گریبان ہیں۔ ہم فرقہ واریت، لسانیت اور ذات پات کی تقسیم در تقسیم کا شکار ہیں۔ جب تک ہم وحدت امت کے اصول پر نہیں چلیں گے ہم کامیاب نہیں ہو سکیں گے، اور جو ذات ہماری وحدت کا سب سے قوی وسیلہ ہے وہ ذات پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کامل پیروی ہی ہماری دنیا اور آخرت کی کامیابی کی کلید ہے۔ بقول اقبال، بمصطفیٰ برسا خیش راہ کے دی ہم آوست، بمصطفیٰ برسا خیش راہ کے دی ہم آوست، اگر باؤ نہ رسیدی تمام بول حدیث، اگر باؤ نہ رسیدی تمام بول حدیث۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔